तकरीबन 1 साल के बाद दोबारा हम उसी लोकेशन पर खड़े हैं जहां सर्दियों में पिछले साल हम साइफ़र, इद्दत निकाह और तोशाखाना केस में हमने बैक टू बैक प्रोसिक्यूशंस फेस की और कन्विक्शंस दी। सो सर्दियों के बाद तमाम गर्मियां हम इसी एफ़र्ट में हम रहे और कामयाब रहे उस एफ़र्ट में कि जब उन कन्विक्शंस की करेक्टनेस हाई कोर्ट ने चेक की तो उन सब में इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को इक्विटल उनको मिला और वो बाइज़्ज़त बरी हुए उन तमाम केसेस से। आज अलकादिर केस जो गुज़िश्ता 1 साल से चल रहा था, आज उसके फ़ाइनल आर्ग्यूमेंट्स अपने कंप्लीशन को पहुँचे हैं और अभी कुछ ही देर पहले हम कंसेंट के साथ इसमें इमरान खान साहब की लीगल टीम की और सरकार की कंसेंट थी कि आज हम लेट आवर्स तक काम करेंगे। मैं इस बात को क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। तो हमारी म्यूचुअल रज़ामंदी से 1 साल से जो केस चल रहा है, हम उसमें इसलिए भी चाहते हैं कि तेज़ी से फ़ैसले हों क्योंकि पैटर्न यही देखा है अनफॉर्चुनेटली कि नीचे ट्रायल कोर्ट्स में हम जहाँ भी पेश होते हैं सिर्फ टाइम कंज्यूम होता है और मेरिट्स को नहीं देखा जाता और एंड में सज़ा हो जाती है और फिर हम फाइनली इवेंचुअली हमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता है इंसाफ देने के लिए और उसमें बड़ा टाइम सर्फ हो जाता है। तो जैसे कि मैंने कहा, पिछले साल की तमाम सज़ाएं सर्दियों में मिलने वाली, गर्मियों में जब हमने उनसे निजात हासिल की उन सज़ाओं से, तो सरकार ने दोबारा चूँकि केसेस सारे ख़त्म हो गए और इमरान खान साहब तमाम केसेस में बरी हो गए और बाइज़्ज़त बरी हो गए और वो तमाम केसेस बहुत बुरी तरह से एक्सपोज हुए, चाहे वो इद्दत निकाह हो, चाहे वो साइफ़र हो, चाहे वो तोशाखाना केस हो। तो आज एक ही दिन में दोबारा 2 केसेस की दोबारा सरकार नज़र रखे बैठी है कि तोशाखाना 2 का आगाज़ किया जाए और अलकादिर को कंक्लूड किया जाए। मैं आज अदालत में होने वाली या एविडेंस में जो चीज़ें आई वो मैं कुछ बातें ज़रूर शेयर करना चाहूँगा क्योंकि इससे पहले मैंने अलकादिर के ऊपर कभी भी मीडिया से बात नहीं की या इमरान खान साहब का मौक़िफ़ क्या रहा है वो कभी भी आपके आगे नहीं रखा। सबसे पहली बात तो ये कि जब भी हम मीडिया के करीब से भी गुज़रते हैं तो वो एक सवाल पूछते हैं कि 190 मिलियन पाउंड के केस का क्या था। पहले मैं इस बात की वजाहत कर दूँ कि जो अमाउंट आया वो 190 मिलियन नहीं, वो 171 मिलियन पाउंड्स था और वो अमाउंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में मलिक रियाज की फैमिली की तरफ से वो अमाउंट आया और वो अमाउंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तकरीबन 4 साल पड़ा रहा और एविडेंस में ये भी बात आई कि उस अमाउंट को रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने विद द कंसेंट उसने उस अमाउंट को इन्वेस्ट भी किया जिसमें कुछ प्रॉफिट लगा। तो पहली बात तो ये कि जितने पैसे मलिक रियाज साहब के पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बैंक अकाउंट में आए वो तमाम के तमाम उसमें 1 रुपया 1 पैसा भी उसमें कम नहीं हुआ बल्कि उसमें इजाफ़ा हुआ और इजाफ़ा होने के बाद आज भी वो तमाम पैसा हुकूमत पाकिस्तान के पास है। ना उस पैसे का 1 पैसा इमरान खान साहब की जेब में आया, उनके अकाउंट में आया या उनके अलकादिर ट्रस्ट में आया, ऐसा कभी नहीं हुआ। तो फॉर द सेक ऑफ क्लैरिफिकेशन ये पैसा यूके ने मलिक रियाज की फैमिली का फ्रीज़ किया, यूके ने उनका पैसा डी फ्रीज़ किया और ये बात साबित नहीं हो सकी कहीं पर भी कि जो पैसा यूके ने फ्रीज़ किया वो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम था या फ्रूट्स ऑफ पॉइजनस ट्री थे, जब उसका कोई एविडेंस और सबूत ही पाकिस्तान के पास मौजूद नहीं। तो फॉर ऑल पर्पसेस वो मलिक रियाज का लेजिटिमेट और लीगल पैसा होगा जिस पे किसी क्रिमिनल कोर्ट का कोई क्लेम नहीं होगा। वो पाकिस्तान आया और पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान के पास वो तमाम पैसा मौजूद है। मैं साथ ही साथ आपको ये बताता चलूँ कि आज हमने अदालत को ये बात बताई कि इधर 2 पार्टीज़ प्रोसिक्यूट हो रही हैं, मलिक रियाज साहब और उनकी फैमिली, इधर से इमरान खान साहब और उनकी अहलिया और कुछ लोग और जो एसोसिएटेड हैं जिसमें
مرزا شہزاد اکبر صاحب ہیں اور ساتھ میں زلفی بخاری صاحب بھی جو ہیں وہ بھی پروسیکیوٹ ہو رہے ہیں، مگر ان کو پروکلیمڈ اوفینڈر قرار دیا ہے کہ وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے بتانے سے پہلے ہم نے عدالت کو یہ بات آج بتائی کہ ملک ریاض صاحب اور ان کی فیملی، ہمیشہ سے ہم نے یہی دیکھا ہے ایز پاکستانی سٹیزنز کہ فلنتھراپی کے کام میں، ڈونیشن کے کام میں، کار خیر کے کام میں، چیریٹی کے کام میں، سوشل ورک کے کام میں اور ہیومینیٹیرین کازز میں ملک ریاض کی فیملی نے ہمیشہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اور انہوں نے خود لیا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ چاہے زلزلہ ہو، چاہے فلڈز ہوں، چاہے دسترخوان ہو، ہم چلتے پھرتے دیکھتے ہیں کہ کون اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے کام کرتا ہے، تو ملک ریاض صاحب کی فیملی نے ہمیشہ کام کیا ہے۔ عمران خان صاحب کے اوپر بات کرتے ہوئے ہم نے کورٹ کو آج اسسٹ کیا کہ کرکٹ کا میدان چھوڑتے ہی عمران خان صاحب نے سوشل ورک پہ اپنا سارا فوکس اور اٹینشن ڈائیورٹ کی۔ اسٹیٹ آف دی آرٹ کینسر ہاسپٹل انہوں نے لاہور میں شوکت خانم کے نام سے بنایا۔ پورے پاکستان کا اس پر اعتماد ہے، پوری دنیا کا اس کے اوپر اعتماد ہے، اس کے علاج پر بھی۔ اور اس کے بعد اس کینسر ہاسپٹل نے وہ ایکسپینڈ ہوتا گیا اور پھر وہ پشاور گیا اور اب کراچی میں انڈر کنسٹرکشن ہے۔ اور ان پروسیکیوشنز کی وجہ سے خان صاحب نے آج بار بار کہا کہ اس بات کو ہائی لائٹ کرو کہ وہ کینسر ہاسپٹل کراچی کا نہیں بن پا رہا بیکاز 2 سال سے میں جو قید کاٹ رہا ہوں، جو کرمنل کیسز ہیں، اس کی وجہ سے ہم اپنے چیریٹی ورک کو ویسے آگے کنٹینیو نہیں کر سکتے۔ عمران خان صاحب نے ٹرائل کورٹ کو اپنے جواب میں بڑا مفصل جواب انہوں نے لکھا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی عوام نے آج دن تک یہ جتنا بھی چیریٹی ورک ہوا ہے یہ ان کی سپورٹ سے ہوا ہے، اور ان کے ٹرسٹ اور کانفیڈنس جو انہوں نے عمران خان صاحب کے قائم کردہ جتنے بھی چیریٹی اور ٹرسٹ ورک ہے اس میں دل کھول کے ہمیشہ ڈونیشنز انہوں نے دیے ہیں۔ کبھی کوئی انگلی نہیں اٹھی، کبھی ایک پیسے کی اس میں کرپشن نہیں ہوئی، اور وہ بہت سموتھ آپریشن ہوتے رہے۔ ورنہ اگر کوئی مالی بے ضابطگیاں ہوتی یا کوئی امبیزلمنٹ یا مس اپروپریشن کے کیسز ہوتے تو میرا خیال ہے سب سے پہلے شوکت خانم ہاسپٹل کا آڈٹ جو کروایا گیا اور جس میں کچھ نہ نکلا تو اس کے اوپر کیسز یہ بنائے جاتے ہیں۔ سو شوکت خانم ہاسپٹل کے ساتھ ساتھ ہیلتھ کیئر میں عمران خان صاحب نے بہت کام کیا، اور اس کے بعد نمل ایجوکیشن کا پروجیکٹ بھی جو ہے، اس پریسٹیجیس انسٹیٹیوٹ، ورلڈ ریناؤنڈ انسٹیٹیوٹ نمل یونیورسٹی، وہ بھی ایک ساتھ ساتھ پیرلل چل رہی تھی۔ اب سرکار نے اپنا کیس کیا بنایا؟ سرکار نے اپنا کیس یہ بنایا کہ عمران خان صاحب نے ملک ریاض اور ان کی فیملی کی مدد کی کہ وہ پیسہ پاکستان لے آئیں، اور اس کے بدلے ملک ریاض صاحب نے عمران خان صاحب کو القادر یونیورسٹی ٹرسٹ جو ہے وہ اسپانسر کیا اور بنا کر دیا۔ جب آپ نیب کا ریفرنس پڑھیں گے اور چارج پڑھیں گے تو آج سے پہلے تک یہ تاثر آتا تھا کہ وہ ایک گوسٹ پروجیکٹ ہے، وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، کوئی زمین جو ہے وہ اس کو ہڑپ کر لیا گیا ہے، پیسے کھا لیے گئے ہیں۔ مگر جب ایویڈنس ریکارڈ ہوا تو یہ بات سامنے آئی کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ از فنکشنل، از آپریشنل، اٹ ایگزسٹ with many students receiving free education, quality education. گورنمنٹ کالج لاہور سے افیلیٹڈ ہے، لمس کی فیکلٹی وہاں پر آتی ہے، اور اس کو ملک ریاض صاحب نے جو لینڈ گفٹ کیا اور اس کے بعد اس کو اسپانسر کیا، اس کی کنسٹرکشن کو، اور وہاں پر فرنیچر اور اسٹوڈنٹس کے لیے جو سہولیات اویلیبل ہیں۔ سو کہنا ہم یہ چاہ رہے ہیں